अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज मिया अकबर। आज हम उर्दू 101 के लेक्चर नंबर 32 का पार्ट बी के बारे में पढ़ेंगे। होप सो आपको 31 का 32 का पार्ट ए समझ आ गया होगा। वीडियो शुरू करने से पहले काइंडली मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। जैसे कि हम पिछली वीडियो में पढ़ रहे थे नफ्सियाती कैफियत के बारे में, तो याद रखें प्रेमचंद जो थे ना वो तो हम पढ़ चुके हैं कि वो अपने पैराग्राफ को नंबरिंग दे दिया करते थे। अब यहाँ पर आके हम बताते हैं कि प्रेमचंद का एक अफसाना है जिसका नाम नई बीवी है। अब नई बीवी दरअसल उन्होंने लिखा था बूढ़े मर्द और नौजवान लड़कियों की शादी के नुकसानात के बारे पर। याद रखिएगा, नई बीवी उन्होंने लिखा था बूढ़े मर्द और नौजवान लड़कियों की शादी के नुकसानात पर। अब देखिए एक पैराग्राफ हमें दिया, एक छोटी सी लाइन दी गई है उसी में से, नई बीवी वाले स्टोरी में से। यहाँ पे वो एक जगह लिखते हैं कि उसने जल्दी से सर पर आंचर खींच लिया और नौकर से कहते हुए अपने कमरे में चली, लाला खाना खा कर चले जाएंगे, तुम जरा आ जाना। अब ये जो लबुलेजा था इससे कबल तो प्रेमचंद के यहाँ नहीं मिलता था। वो इस्लाह करना चाहते थे, वो मन की रवायत की तनसीख कर चाहते थे, लेकिन इसके बावजूद इस कदर मजबूत नहीं थे। अब जब उन्होंने देखा कि रूसी अदब में ये सब कुछ हो रहा है तो उन्होंने भी इस तरह लिखना शुरू कर दिया। अब जो प्रेमचंद थे उनके हम पीछे पड़ चुके हैं, ज़ुबान सादा थी। अब ये सादगी और सलासत कहाँ से आई थी? ये गालिब के, याद रखिएगा, सादगी और सलासत दरअसल गालिब के दौर ही से उर्दू नस्ल का खासा बनने लगी है। सिर्फ गालिब बोला करते थे, फिर इसके बाद सर सैयद भी थे, बाकी भी होते हैं, हम आगे जाकर पढ़ेंगे। अब जब डिप्टी नज़ीर अहमद या सर सैयद अहमद खान एक नज़र लिखते थे तो उसमें वो बहुत ज़्यादा कदीम अल्फाज का इस्तेमाल करते थे, जैसे कि जावे का इस्तेमाल हो गया, आवे का इस्तेमाल हो गया। अब अगर हम ख़ास तौर पर डिप्टी नज़ीर अहमद की बात करें तो उनके यहाँ अरबी ज़बर मिसाल का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा होता था, जैसा कि हम पीछे पढ़ चुके हैं। अब जब सादगी का आगाज़ गालिब की नस्ल से हो ही चुका था तो प्रेमचंद ने सादगी सलासत को इख्तियार किया। ये सादगी और सलासत से सैयद अहमद खान की सादगी और सलासत न थी कि जिसमें अदबियत कम हो जाती थी, बल्कि ये सादगी और सलासत मिर्ज़ा असदुल्ला खान की सादगी और सलासत थी। अब यहाँ पे हमें गालिब का असली नाम पता चल गया, पूरा नाम मिर्ज़ा असदुल्ला खान। ये सादगी और सलासत मौलाना हाली की सादगी और सलासत थी। अब मौलाना हाली भी इसी तरह लिखा करते थे जिसमें हमें अदबियत मिलती थी। अब जब अंग्रेज़ बरसगीर में आ गए तो उन्हें आने के बाद हिंदुओं और मुसलमानों की ज़िंदगी का जीर्ण कर दिया। अब जब प्रेमचंद ने कहानियाँ लिखना शुरू की तो उन्होंने उन कहानियों में हमें वो एहतजाज मिलता है जो 1910 से 1930 के अरसानों के दौरान हमें कहीं और देखने को नहीं मिलता। मज़दूरों की बात करें, सियासतदानों की ज़िंदगी की बात करें, खानगी ज़िंदगी की बात करें, हर लिहाज से माशरे से जुड़े रहते प्रेमचंद रहा करते थे। अब कि डॉक्टर सलीम अख्तर ने जो मैं कहा था ये हम पहले पढ़ चुके हैं, आपको याद होगा। अदबी मुबासत में कमिटमेंट का बहुत चर्चा है, इसके जाने जंग अजीम दोम में यूरोप की ज़ेर ज़मीन तहरीकियों से मिले, और ये सारा वो वाली चीज़ है। अब हमें यहाँ बता रहे हैं कमिटेड आदमी होता कौन है। देखिए कमिटेड अदीब, हर अदीब अपने एतबार से कमिटेड होता है, यानी जिस मकतबा फ़िक्र से भी वो ताल्लुक़ रखता है वो इससे कमिटेड होता है। जैसे मिसाल के तौर पर अख्तर शेरवानी रोमानवी तहरीक से कमिटेड थे तो रोमानियत की झलक हमें इनके यहाँ जहाँ बजा मिलती है। अगर फैज़ इनकलाब से कमिटेड थे, याद रखिएगा अख्तर शेरानी जो थे वो रोमानी तहरीक से मुंसलिक थे और फैज़ अहमद फैज़ इनकलाब से मुंसलिक थे। इनकी हर दूसरी नज़म में, गज़ल में हमें इनकलाब बगावत मिलता है। ये आई थिंक फैज़ का मैं नहीं मानता इस कानून को, वो वाली एक नज़म है, या हबीब जालिब की है, मुझे कंफर्म नहीं है। चलें जी आगे चलते हैं। हम ये बात करेंगे कि हबीब जालिब में ये बात तो थी कि शायरी पूरी इससे भरी हुई है। अगर इकबाल कौमी मिली शायरी की शऊर की बात करें तो आप जानते हैं कि उन्होंने अपनी शायरी के ज़रिए से मुसलमान हिंद को बेदार किया। तो हर अदीब अपने एतबार से कमिटेड होता है। सर सैयद अहमद खान, मौलाना हाली या डिप्टी नज़ीर अहमद या शिबली नुमानी जैसे अदीब, इनको हम इस्लाह पसंद अदीबों की फहरिस्त में रखते हैं। ये चाहते थे कि वो हर हवाले से इस्लाह करें, सो वो भी काफ़ी कमिटेड थे। वो अपने हर सबक, हर अफसाने में किसी न किसी अखलाकियात का दर्स भी देते थे। अब यहाँ पे आ गया जी 1917 में रूसी इनकलाब हमारे अदीबों के सामने आया। पहले मैं बता चुकी हूँ रूसी इनकलाब में जो इन्होंने बर्पा किया था उनका नाम मार्क्स था। अब यहाँ मार्क्स की नज़रियात के नतीजे में किस तरह तब्दीली आई तो हिंदुस्तान में भी रहने वालों ने देखा कि इस तरह तो हो सकता है। सिर्फ कार्ल मार्क्स की ही नहीं, अब यहाँ पे उनका पूरा नाम है कार्ल मार्क्स
کی ہی نہیں بلکہ یہاں پر سر سید احمد خان نے بھی کوشش کی. ساری ترقی پسند تحریک ہی ہے کیوں؟ اب جب دیکھیں اب سر سید نے جو تحریک شروع کی وہ شروع کس بنیاد پہ کی؟ جب انہوں نے دیکھا کہ روس میں انقلاب آ سکتا ہے مارکس کی تھیوری تحت تو برصغیر میں بھی آ سکتا ہے. یہاں پہ سر سید احمد خان نے یہ کام شروع کیا. انہوں نے ان کی وجہ سے یہ جو رومانیت کا اثار تھا یہ افسانے سے ختم ہوا. انگارے اس کا شروعات تھی. اب ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ ایک بات تھی کہ ترقی پسند فکر تھی، لیکن ہمارے ہاں جب بھی کبھی بھی بات ہوتی ہے تو ترقی پسند تحریک کے پس منظر کی ہم اس کے ڈانڈے یا اس کے ماخذ ہمیشہ تلاش کرتے ہیں. اچھا یہاں ڈانڈے جو تو شاخ ہوتی ہیں مطلب روٹس، اس کے ہم روٹس ڈھونڈتے ہیں ہمیشہ مارکسزم میں، ہمیشہ تلاش کرتے ہیں ماہر عمرانیات کی تحریروں میں جو یورپ سے آئی تھی. حالانکہ یہ ادب جو تھا یا انقلاب جو تھا بیسیکلی تھا وہ مسلمانوں کی طرف سے، یعنی سید احمد خان اور ان کی بدولت ہوا تھا. اب اگر ہم کفن کی بات کریں، ہم پریم چند نے جو لکھا اس میں تو ایک معروف افسانہ ہے جس میں وہ مادھو اور گیسو دیکھا دیہی علاقے سے یہ دو آدمی ہیں، یاد رکھیے گا مادھو اور گیسو یہ کفن میں تھے. ان کا لب و لہجہ ویسا ہی رکھا جیسا وہ تھا. زادراہ کی بات کریں، دیکھیں زادراہ جو تھا وہ پریم چند نے پنڈتوں کے اوپر لکھا تھا. حاجی اکبر کی بات کریں تو ایک متوسط طبقے کے اوپر لکھا گیا تھا. جیسے ہم اوپر پڑھ چکے ہیں کفن دیہاتی علاقے کی طرف سے لکھا گیا تھا. اگر آج ہم 100 سال بعد پریم چند کے افسانے پڑھتے ہیں تو ظاہر ہے وہ بہت صورتحال، وہ بہت سا ماحول، ان کے بولنے چالنے کا انداز آج کے انداز سے بالکل مختلف ہو چکا ہے. لیکن اگر انہوں نے اپنے کرداروں کو زندہ کیا تو اس کا بنیادی نقطہ یہ ہے کہ تمام تجزیات ہمارے سامنے پیش کرتے ہیں جس کے بدولت جس کے نتیجے میں وہ کردار ہمیں زندہ محسوس ہوتے ہیں. اب دیکھیں اب جو انہوں نے لکھا کفن، اس میں گیسو یا مادھو ہو، حاجی اکبر کی دایا ہو یا نجات یا عیدگاہ کا بچہ ہو، ہر کردار ہمارے پاس مکمل آیا. پریم چند کی جو افسانہ نویسی تھی اس کا اگلا پہلو ان کی حقیقت پسندی، مقصدیت یا اصلاح تھی. یہ بھی ہم پیچھے پڑھ چکے ہیں پریم چند کے بارے میں کافی ڈیٹیل سے، اور سب کو یاد ہوگا. اب مولوی عبدالحق اس حوالے سے بات کرتے ہیں. ہندوستانی ادب پر پریم چند کے بڑے احسانات ہیں. پریم چند کی تعریف کر رہے ہیں. انہوں نے ادب کو زندگی کا ترجمان بنایا. زندگی کو شہر کی تنگ گلی کوچوں میں نہیں بلکہ دیہات کے لہلہاتے کھیتوں میں جا کر دیکھا. انہوں نے بے زبانوں کو زبان دی اور ان کی بولی میں بولنے کی کوشش کی. پریم چند کے نزدیک ادب ایک کھونٹی تھا حقیقت کو لٹکانے کے لیے. یہ مولوی عبدالحق نے کہا تھا جی پریم چند کے بارے میں. اب ہم دیکھتے ہیں کہ پریم چند کے افسانوں کا ایک اور اہم پہلو تھا موضوعات کا تنوع. وہ جاگیرداروں، سیاستدانوں، معاشرتی بنیادی رسم و رواج، ہندوی طبقات، مسلمانوں کے حالات واقعہ ہر حوالے سے بات کیا کرتے تھے. انہیں یاد رکھیے گا انہیں اپنے ہندو ہونے پہ کافی فخر تھا، لیکن وہ جب لکھنے بیٹھتے تو ہر حوالے سے بات کیا کرتے تھے. پریم چند نے موضوعات کو وسعت دے کر دراصل ترقی پسندوں کے لیے بہت زیادہ رستہ ہموار کیا. آج جسے ہم کہتے ہیں کہ کارل مارکس کی نظریات کی دین ہے. ہمیں اس موقع پر یہ بات بھی ذہن میں رکھنی چاہیے کہ ان کی نامہ نگاری کی بات ہو یا افسانہ نویسی کی بات ہو، پریم چند نے دراصل زیریں طبقے کی نشاندہی کر کے زیریں طبقے کی تصویر کشی کر کے ہمیں بہت سے نئے موضوعات دیے ہیں. ایک ادیب جو زندگی کی حقیقت کو اینک سے دیکھنے کی کوشش کرتا ہے اس کا تصور فن ظاہر ہے برائے زندگی ہی ہوگا. یاد رکھیے گا پریم چند ایک ایسے ادیب تھے جو زندگی کو حقیقت کی اینک سے دیکھنے کی کوشش کرتے تھے. اب جب ترقی پسند تحریک کا آغاز ہوا انہیں اس کی پہلی کانفرنس کی صدارت کے لیے چنا گیا تو اس کی صدارتی خطبے میں بھی انہوں نے یہی کہا تھا. اس کا ایک ٹکڑا آپ کے لیے پیش کیا جا رہا ہے جس سے آپ بخوبی اندازہ ہو جائے گا کہ پریم چند کا تصور کیا تھا. امپورٹنٹ ہے، یاد رکھیے گا ان کا تصور فن کیا تھا. جس ادب سے ہمارا ذوق بیدار نہ ہو، روحانی اور ذہنی تسکین نہ ملے، جسم میں قوت و حرکت پیدا نہ ہو، ہمارا جذبہ حسن نہ جاگے، جو دل مہر میں سچا ارادہ اور مشکل پر فتح پانے کی سچا استقلال پیدا نہ کرے، وہ آج ہمارے لیے بیکار ہے. اس پر ادب کا اطلاق طاری نہیں ہو سکتا. تو گائز یہ تھی ہمارا 32 لیکچر. ہوپ سو آپ کو سمجھ آیا ہوگا. اس میں اور تو کچھ خاص نہیں ہے، جو تھا میں نے آپ کو بتا دیا ہے. چلے جی ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں جس میں ہم 33 پر بات کریں گے.
چلے جی، تب ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔